अस्सलाम वालेकुम हिस्ट्री हैंकर्स। मैं इस वक्त किद्रोन वैली के बिल्कुल दामन में उतरा हूँ। ये आप देख सकते हैं सामने, ये सिलवान शहर, ये जेरूसलम शहर, और उसके इन दोनों के दरमियान में ये एक वैली है बहुत गहरी, और ये भी एक आर्कियोलॉजी का और मजहबी तारीख का ख़जाना है। कुछ इसमें एक दो चीज़ें मैं आपको दिखाना चाह रहा था। सबसे पहले मैं आपको दाईं तरफ लेके चलता हूँ। I'll come. I just want to go there, then I'll come. तो नबी ज़करिया, is this? ये जनाब किद्रोन वैली की चट्टानों के दरमियान में दो ऐसे मकबरे हैं, तारीखी मकामात हैं, जो दोनों अपने अंदर एक बहुत बड़ी तारीख समेटे हुए हैं। सबसे पहले ये आपके सामने दाएं हाथ पर एक तिकोना सा मकबरा आएगा। तकरीबन उस तक पहुंच चुका हूँ। ये जनाब, ये मकबरा है सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम का, हज़रत ईसा के खालू, हज़रत यहया के वालिद। वो यहाँ मदफून है। नहायत कदीम मकबरा है, बहुत इसकी बुरी हालत है। यहाँ पर कोई इंसान दिखाई नहीं दे रहा। अच्छा, पुरस्कार सी जगह है, अंदर जाके देखता हूँ। नहीं, ये तो कुछ भी नहीं है। कहा जाता है ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़या, ये हमारे यहाँ भी और अहले यहूद में भी मशहूर है कि आप जैसे आपको पता है उसी टेंपल के अंदर जिसमें बाद में हज़रत ईसा ने अलम बगावत बुलंद किया था, उसी के अंदर अहले यहूद की रवायत में उसमें वो प्रीस्ट थे, लेकिन हम उनको नबी मानते हैं। और वो ज़माने की जो यहूदियत की गलत प्रैक्टिसेस थी, उनके ख़िलाफ़ आप लोगों को बताते थे, तो अहले यहूद उनके ख़िलाफ़ हुए। ये उन बहुत सारे नबियों में से एक हैं जिन्हें अहले यहूद ने शहीद किया। मशहूर वाक़या है कि आप फिर जब वो आपको कत्ल करने के लिए गए, भागे, तो आप उतरकर इसी किद्रोन वैली के अंदर आए। एक दरख्त से कहा मुझे तना दे, उस दरख्त ने अपना तना चीरा, आप उसके अंदर समाए। दो रिवायात हैं, या तो शायद शैतान ने मुखबरी की, या शायद आपके लिबास का टुकड़ा बाहर रह गया। और फिर उनके पीछा करने वालों ने उस दरख्त को आरे से काटना शुरू किया। जब आरा जिसमें मुबारक तक पहुंचा तो मुँह से सिसकी निकली, तो सैयदना जिब्राईल पैगाम लेकर आए कि अब अगर मुँह से आवाज़ निकली तो नबूवत से खारिज कर दिए जाएंगे। आपने दरख्त से क्यों पनाह मांगी, अल्लाह से क्यों नहीं पनाह मांगी? उसके बाद आप चुपचाप कट गए, लेकिन मुँह से आहना निकली। कहते हैं वो वाक़या यही हुआ था, और कुछ अर्से पहले तक उस दरख्त के भी आसार थे। जो कटा हुआ दरख्त था वो यहाँ कहीं पड़ा था। अब मुझे लगता है कि वो कोई अपनी प्राइवेट कलेक्शन में ले गया है। तो ये सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम का मकबरा है, बहुत कदीम। ज़्यादातर रिलीजियस हिस्टोरियंस, आर्कियोलॉजिस्ट तस्लीम करते हैं कि उन्हीं का मकबरा है। अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है। मैंने कोशिश की, है गार सा है। एक और चीज़ जो मैं आपको सैयदना ज़करिया के मकबरे के अलावा दिखाना चाहता हूँ, मैं उसकी तरफ आपको लेके चलता हूँ। हज़रत ज़करिया के मकबरे से निकल कर ये करीबी उनके कुछ कदीम कब्रें हैं जिन पर कुछ इब्रानी ज़ुबान में लिखा हुआ है।
آپ کی قبر پہ بھی عبرانی زبان پر ایک قدیم سا ایک تختہ لگا ہوا ہے جو یہاں پہ موجود، وہ جو جس نے وہ دکان تھی بدو سے پوچھا تو اس نے بتایا یہ لکھا ہوا ہے نبی زکریا۔ ایک اور چیز جو حضرت زکریا کے مزار سے کچھ قدموں کے فاصلے پر ہے، Why is there a hole in the middle? Huh? Because there was a moth in the. It's still cleaning. The moth that dug into this and lived there. یہ جو آپ کو سامنے ایک پلر سا نظر آ رہا ہے، یہ حضرت داؤد کے بڑے بیٹے ابو سلام، جسے انگریزی میں یا ہیبرو میں ابو شلم کہتے ہیں، یہ اس کا مقبرہ ہے۔ اب ابو سلام کی جو تاریخ ہے وہ بڑی دلچسپ ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی زندگی میں حضرت سلیمان علیہ السلام کو، جو کہ ان کے سب سے بڑے بیٹے نہیں تھے، غالباً تیسرے یا چوتھے نمبر پر تھے، لیکن ان کی جو والدہ تھی بات شیبہ، وہ حضرت سلمان کی بہت لاڈلی بیوی تھی، اور شاید کچھ آسمانی اشارہ بھی تھا کہ ان کو اپنا جانشین مقرر کریں۔ تو آپ نے حضرت سلمان کو جانشین مقرر کیا، جو بات اس کو ابشلام کو بہت بری لگی۔ تو ابشلام نے سیدنا داؤد کے خلاف بغاوت کی اور وہ جنگ جیت بھی لی۔ سیدنا داؤد بھاگ کر جبل زیتون پر چھپ گئے اور بہت اداس تھے، اور پھر یوں ہوا کہ سیدنا داؤد نے اپنی دوبارہ ملٹری پاور اکٹھی کی، اپنے بیٹے کے خلاف جنگ کی، یہ بھاگا، اور ماؤنٹ کہتے ہیں کہ جبل زیتونی کی کسی اس کے بہت ہینڈسم تھا، اور اس کے بڑے لمبے لمبے گھنگریالے بال تھے، وہی گھنگریالے بال اس کی موت کا سبب بنے، اور کسی جھاڑی کے اندر اس کے بال پھنس گئے جس میں سے وہ نکال نہ سکا، اور سیدنا داؤد کا جو سپہ سالار تھا، جس کا نام تاریخ میں نام جوعیب لکھا جاتا ہے، اس نے پکڑ کر اس کی گردن کاٹ دی۔ اب یہ عجیب ستم ظریفی ہے کہ چونکہ سیدنا داؤد جو ہیں وہ اہل یہود کے اندر ان کا بہت بڑا رتبہ ہے، تو اس کو یہاں دفن کیا گیا ابشلام کو، اور اہل یہود جو تھے بہت عرصے تک اس قبر پہ آ کر پتھر مارتے تھے، اتنے مارتے تھے کہ یہ پورا جو مقبرہ ہے یہ پتھروں سے بھر جایا کرتا تھا، اور وہ اپنے جو ناخلف اولاد ہوتی تھی ان کو یہاں لا کر سبق سکھانے کے لیے کہ دیکھو جو والدین سے نافرمانی کرتے ہیں ان کا یہ حشر ہوتا ہے۔ تو یہ میں نے سوچا میں آپ کو حضرت داؤد کے ناخلف بیٹے ابو سلام اور سیدنا ان سے کچھ قدم کے فاصلے پر سیدنا زکریا علیہ السلام کا مزار ہے، یہ آپ کو سفر جاری، تاریخ کے کسی موڑ پر پھر میں اور آپ ساتھ۔ السلام علیکم۔